بسم الله الرحمن الرحيم مركزي کردارو رجیم چینج کے کردارو تم سے آج حقیقی آزادی کا ہر فرد پاکستان کے طول و عرض میں یہ پوچھ رہا ہے کہ کیا وجہ تھی کہ تم نے میرے کپتان کی حکومت کو گرایا معاشی اہداف کو دیکھو جی ڈی پی 6% کی گروتھ بھی تھی 31 ارب ریمیٹنس میرے ملک کو آ رہی تھی 32 ارب ڈالر ایکسپورٹ پہنچ چکا تھا اس کی ٹیم نے پہنچایا تھا کرونا کے اندر دنیا حیران تھی کہ عمران خان کی یہ ٹیم کس طرح انہوں نے اس ملک کو تبدیل کر دیا ہے اور پھر رجیم چینج کے مرکزی کرداروں یہ بتاؤ کہ تمہارے پاس میرے کپتان نے شوکت عزیز کو بھیجا اور کہا کہ دیکھو ملک اس کا متحمل نہیں ہو سکتا معیشت تباہ ہو جائے گی آج 8 مہینے کے بعد تم نے پاکستان کی قوم کو بھیڑ بکریاں سمجھ کے کہہ رہے ہو کہ معیشت تباہ ہو چکی ہے بتاؤ کس نے تباہ کی اور یہ بھی بتا دو کہ نیب کے قانون کو کس نے ختم کیا کس نے خود اور ان 13 نوسربازوں نے 11,000 ارب میرے اس غریب ملک کا کھا گئے میرے ملک کی عدالتیں آج بند ہیں یہ بتاؤ میرے ملک کے معزز ججو کہ عمران خان کے کو قتل کرنے والے مجرم ڈاکٹر شہباز گل کے اوپر تشدد کرنے والے مجھ پر تشدد کرنے والے چھوٹا جیسا کردار ہے جنرل فیصل فہیم ان کے اوپر ایف آئی آر کیوں درج نہیں ہوتی اور جنرل باجوہ صاحب جاتے جاتے تو کہہ گئے کہ تم نے فروری میں یہ فیصلہ کیا کہ اب کوئی ہمارا سیاست کا پاکستان آرمی کا کوئی تعلق نہیں ہوگا ہم تو پاکستان آرمی کو سلام کرنے والے ہیں لیکن جاتے جاتے یہ بتا جائیے کہ ارشد شریف کو فروری کے بعد کس نے قتل کیا یہ بتا جائیے اعظم سواتی پر تشدد کس نے کیا اور یہ بتا جائیے کہ اس ملک کے محبوب لیڈر عمران خان پر قاتلانہ حملہ کس نے کیا باجوہ صاحب چند سوال ہیں آپ سے میرے قریب مشرق کے اندر بھارت کا بہت بڑی فوج کا ہمارے دشمن اس کا ایک جنرل پانڈے وہ آرمی چیف بنتا ہے اس کے ٹوٹل احساسے 26-29 لاکھ روپے ہے اس قوم کو بتا کے جاؤ کہ تمہارے حساسے کتنے ہیں کہاں سے لائے ہیں میں پاکستان کا شہری ہوں تم سے پوچھ رہا ہوں اور پوچھتا رہوں گا
उस वक्त तक जब तक मुझे जवाब नहीं मिलता। जनरल बाजवा, ये भी बता दो कि मेरी कौमी सलामती में कौन सा ऐसा इदारा है जिसमें चंद ऐसे बगैरत हैं कि जो अपने कौम की माओ बेटियों का, उनके शर्म और उनकी इज्जत का लिहाज नहीं करते और उनकी वीडियो बनाते हैं। कौन है वो लोग जो सियासतदानों की, जजों की, डॉक्टर्स की, प्रोफेसर्स की, सनतकारों की, ताजरों की फाइलें बनाते हैं और उसके बाद उनको ब्लैकमेल करते हैं? आओ देखो, तो मेरे कप्तान को डरा रहे थे, खौफ दिला रहे थे। वो तो एक बहादुर मां का सबूत है। आओ इस 74 साल के सीनियर सिटीजन से इसका सर झुका के दिखाओ। तुम्हारे मुकाबले में इंशाल्लाह ताला पत्थर की तरह खड़ा होगा। जनरल आसिफ मुनीर, जैसे मेरे लीडर ने कहा, तुम हमारी अफवाज के बहादुर आर्मी चीफ हो, हमें तुमसे कोई गरज नहीं, अपने इदारे को मजबूत बनाओ। हालांकि तुम्हारे खुद अपने इदारे के अंदर मेरिट के ऊपर तुम्हें नहीं आने देते थे। आज मेरे मुल्क के लोगों, हकीकी आजादी के चाहने वालों, आओ मिलकर अपने कप्तान का साथ दें और उस वक्त तक अपने घरों में न बैठें जब तक पाकिस्तान के तूल अरज में हकीकी आजादी हमें न मुयस्सर हो। मेरी तमाम बहनों बेटियों, छावनी में रहने वाले मेरी बेटियों, तुमने मेरे और मेरे खानदान का, तुमने मेरी बीवी के सर के ऊपर इज्जत का चादर रखी, तुमने मुझे हिम्मत दी। मेरे सामने तुम्हें शर्मिंदा होने की जरूरत नहीं, तुम्हारी हिम्मत से हर छावनी में बैठी हुई बेटी की इज्जत की कसम। इंशाल्लाह मैं और मेरा खानदान जिन बगैरतों ने मेरी बच्चियों, मेरी बेटियों को उनकी वीडियो बनाई, इंशाल्लाह ताला उनको नंगा करेंगे। उनकी माएं, उनकी बेटियां, उनकी बीवियां मेरे लिए मदद हैं, मेरी कौम के लिए मदद हैं, लेकिन उन बगैरतों को खुदा के फजल से पूरी कौम नंगा करेगी और इनका पीछा करेगी। पाकिस्तान पाइंदाबाद। या अल्लाह, मैं जिंदगी का बहुत हिस्सा गुजार चुका हूं, दिसंबर में 75 साल का हो जाऊंगा। ए अल्लाह, मेरी उम्र भी मेरे इस कप्तान को दे दे ताकि हकीकी आजादी का जो इनकलाब में पूरे पाकिस्तान में देख रहा हूं, उस चिराग को मैं पूरे पाकिस्तान में हकीकी आजादी के साथ, नए पाकिस्तान की उम्मीद के साथ देखूं। पाकिस्तान पाइंदाबाद।